नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल जारि ज़िल क़ुरबा वल जारिल जुनुबि वस्साहिबि बिल जंबि वब्निस सबील वमा मलकत ऐमानुकुम। सदक़त या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व अदख़िलनल जन्नत बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या ख़ातमल मासूमीन। दोस्तान मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद बुरहान रशीद में इरशाद फरमाया, अपने पड़ोसियों से, अपने रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करो। हमसाए जो हैं उनके साथ अच्छा बर्ताव करो, अच्छा सलूक करो। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हमें कैसा पता चलेगा कि हम अच्छा अमल कर रहे हैं या बुरा अमल कर रहे हैं? हमारे काम हमें कैसे पता चलेगा ये अच्छे तरीके से हम सरअंजाम दे रहे हैं? तो मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम्हारा पड़ोसी तुम्हारे काम से खुश है तो तुम समझो कि मैं अच्छा अमल कर रहा हूँ। तुम्हारे पड़ोसी तुमसे खुश हैं तो इवें समझो भी साढ़े काम अच्छे, साढ़े अमल चंगे। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, बाज़ पड़ोसी वो हैं जिनका सिर्फ़ एक हक है, बाज़ पड़ोसी वो हैं जिनके दो हक हैं, बाज़ पड़ोसी वो हैं जिनके तीन हक हैं। अल्लाहु अकबर। या रसूलल्लाह, वो कैसे? मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो पड़ोसी जिसका एक हक है वो पड़ोसी है जो गैर मुस्लिम है। पड़ोसी तो है लेकिन उसने रसूलुल्लाह का कलमा नहीं पढ़ा, लेकिन पड़ोसी है, उसका एक हक है। जिसके दो हक हैं वो है जिससे कोई रिश्तेदारी नहीं है। अल्लाहु अकबर। जो पड़ोसी भी है और मुसलमान भी है। जिसके दो हक हैं वो कौन है? जो पड़ोसी भी है और मुसलमान भी है। अब इसके दो हकूक़ हो चुके हैं, क्योंकि उसने एक तो पड़ोसी होने का उसको हक है, दूसरा उसने रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ा है, इसलिए उसका दो हक हैं। जिसके तीन हकूक़ हैं वो कौन है? मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पड़ोसी भी है, मुसलमान भी है और तीसरा रिश्तेदार भी है। पड़ोसी भी है, मुसलमान भी है और रिश्तेदार भी है। उसके तीन हकूक़ हैं। हुण तो साडी इल्ला माशाअल्लाह अक्सर औकात ही रोला होंदा है कि पड़ोसियां नाल नहीं बनती। मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई एक पड़ोसी है वो गरीब है, दूसरा मालदार है, तो वो अपने पड़ोसी की इजाज़त के बग़ैर अपने घर की दीवारें ऊंची नहीं कर सकता। भाई उन्होंने हवा ना लगे। आधा घर महल बना लवे तो पड़ोसी जड़ा वो बेचारा खूह च पिया होवे, भाई उन्होंने हवा का झोंका भी ना आवे। मेरे आका फरमाया, नहीं, अपने पड़ोसी की इजाज़त के बग़ैर तू अपने घर की दीवारें भी ऊंची नहीं कर सकता। मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा फरमाते हैं, जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे पास इतनी दफ़ा आए पड़ोसियों के हकूक़ बताने के लिए, फिर दूसरी मरतबा आए, फिर पड़ोसियों के हकूक़ बताए, फिर तीसरी मरतबा आए, फिर पड़ोसियों के हकूक़ बताए। मेरे दिल में ख़दशा पैदा हो गया, अगर अब जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आ गए तो अपनी जायदाद से पड़ोसियों को हिस्सा देना पड़े। बिरा बिरा नूं टप्पा नहीं देंदा ज़मीन दा, ते हज़ूर फरमांदे ने पड़ोसियां नूं
حصہ دینا پڑنا ہے۔ آخری بات کرتا ہوں، پہلے کئی مرتبہ سنا چکا ہوں، پہلے میں اس سے پہلے ایک بخاری کی حدیث سناتا۔ ایک آدمی تھا تو اس کے ہمسائے اس کو بہت تنگ کرتے تھے، تو اس نے دل میں سوچا کہ میں محلہ ہی چھڑ کے چلا جانا ہے، روز مینوں تنگ کر دیں، کدی وہ لڑدا ہے کدی وہ لڑدا ہے، تنگ آ چکا، بہتر ہی ہے محلہ چھڑ کے چلا جاؤں۔ آخر کار ایک دن اس کے دل میں خیال آیا کہ میں اس مدنی ماہی کی بارگاہ میں تو جاؤں جہاں سارے لوگ اپنے دل کا عریضہ سناتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضور کی بارگاہ میں جاتا ہوں، ان کی شکایت کرتا ہوں، یا رسول اللہ مجھے بہت تنگ کرتے ہیں، ان کو ذرا سمجھائیے۔ وہ میرے آقا کی بارگاہ میں گیا، کہتا ہے کہ میں تو ان سے بہت تنگ آ چکا ہوں، لہٰذا میں محلہ چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ سبحان اللہ، صدقے جاؤں اس حکیم کی حکمت پہ جس نے ایک پوڑی دے کر سارے معاملے کو سلجھا دیا ہے۔ آپ نے فرمایا محلہ چھڑ کے نہ جاویں، ایک میں طریقہ آپ کو بتاتا ہوں، وہ آپ کر لیں، معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یا رسول اللہ بتائیے۔ میرے آقا نے فرمایا کہ محلہ چھڑنا نہیں، ایسے کر کہ اپنے گھر کا سارا سامان نکال کر باہر گلی میں رکھ لیں، جو ادھر سے آئے گا وہ بھی پوچھے گا، جو ادھر سے آئے گا وہ بھی پوچھے گا تمہیں کیا ہو گیا۔ ایسے ہی اس نے کیا کہ سارا سامان نکال کر باہر گلی میں اس نے رکھ لیا۔ جڑے دھرنے دن نا وہ اس سے حدیث تو انہوں نے اخذ کیتا ہوئے، جڑے باہر دھرنا دن، اب اس نے سارا سامان نکال کر باہر رکھ لیا۔ ادھر سے کوئی آیا، اس نے پوچھا میاں شریف کدے جا رہے ہیں؟ یار آیا مینوں بڑا تنگ کر دیں تو میں تو محلہ چھڑ کے جا رہی ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں محلہ تو نہیں چاہیے، انہوں سمجھنے یار۔ انہوں نے مینوں بلایا، دوسرے تیسرے نے بلا کے انہوں نے کہا یار بندہ چنگا شریف آدمی ہے، انہوں نہ جان دیو، بہت اچھا آدمی ہے۔ ادھر سے کوئی آدمی آیا، اس نے بھی پوچھا بھی کیا معاملہ ہے؟ یہ مجھے پڑوسی بہت تنگ کرتے ہیں، میں ان کی وجہ سے محلہ چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا محلہ نہیں چھڑنا، 2 منٹ صبر کر۔ ادھر ہوا ہے، جیڑے بھی 2-4 آدمی جو بھی آئے وہ پوچھتے رہے، آخر کار انہوں نے کیا کیا، شام کو میٹنگ بلائی، سارے لوگ جو علاقے کے معزز آدمی تھے وہ اکٹھے ہوئے، پڑوسیوں کو بلایا، اس بندے کو بلایا، بٹھا کر انہوں نے کہا بھی کیا معاملہ ہے تمہارا؟ انہوں نے آخر کار وہ معاملہ جیسے مذاکرات جسے کہا جاتا ہے، انہوں نے بیٹھ کر سارے معاملے کو سلجھا دیا۔ وہ اپنے گھر بیٹھ گئے، وہ اپنے، اس نے سارا سامان اٹھایا تو گھر میں رکھ لیا۔ تو صبح میرے آقا کی بارگاہ میں گیا، عرض کرتا یا رسول اللہ صدقے جاؤں آپ کی زلفوں پہ، آپ نے تو مجھے ایسا طریقہ بتایا ہے کہ سارے معزز لوگ میرے پاس آئے، بجائے کہ میں ان کے پاس جاتا وہ میرے پاس آئے۔ انہوں نے کہا کہ یار یہ اچھا آدمی ہے، یا لہٰذا یہ محلہ چھوڑ کر نہیں جانا چاہیے، لہٰذا انہوں نے سارے معاملے کو سلجھا دیا ہے۔